बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हेल्थ टॉक शो। मैं हूं आपकी होस्ट डॉक्टर फरहान नाज। कैसे हैं आप लोग? यकीनन आज हफ्ता है और वो लोग जो देर से सो के उठते हैं वो उठ गए होंगे, और अगर आप उठ गए हैं और अगर आप नाश्ता कर रहे हैं तो प्लीज़ टीवी को ऑन कर लीजिए जिन्होंने ऑन नहीं किया, और जो अभी तक सो रहे हैं वो भी उनको भी जगाइए और ज़रूर टीवी के सामने बिठाइए, क्योंकि आज जो मेरे पास टॉपिक है, आज जो मैं आपको बताने जा रही हूँ वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी टॉपिक है, वो बहुत इन्फॉर्मेटिव टॉपिक है। क्योंकि हर घर की रौनक बच्चे होते हैं। बच्चे अगर आपकी ज़िंदगी में आ जाए वो आपकी ज़िंदगी को कंप्लीट कर देते हैं। बच्चों के छोटी छोटी सी किलकारियाँ आपको खुश कर देती हैं। अगर आप परेशान हैं, बाहर से परेशान होकर आते हैं, जब आप घर में आते हैं आप बच्चों को देखते हैं आप खुश हो जाते हैं। अगर किसी बच्चे को थोड़ा सा बुखार हो जाए या कोई छोटी सी बीमारी भी हो जाए तो माँ बाप की जान पे बन आती है। माँ बाप ही क्यों, जो उनको प्यार करने वाले, उनके साथ जो उनकी फुप्पो, खाला, मामू जो उनको प्यार करते हैं वो भी तकलीफ़ में आते हैं। लेकिन इसके साथ साथ अगर आपको ये पता चले कि जब आपके बच्चे को कोई ऐसी बीमारी है या कोई इस तरह का मर्ज़ है उसको जो लाइलाज है, जिसका कोई इलाज नहीं है, तो यकीनन आपके लिए वो एक बहुत बड़ा इम्तिहान होता है। यहाँ मैं आपको आज बताने जा रही हूँ कि वो बच्चे जो एक डाउन सिंड्रोम के बारे में आज हम आपको बताएंगे कि क्या है। आपने देखा है कि आपके इर्द गिर्द बहुत सारे ऐसे बच्चे आपको नज़र आएंगे जिनके सर थोड़े से चपटे होते हैं, जिनके चेहरे थोड़े चपटे होते हैं, आंखें छोटी होती हैं, उनकी गर्दन छोटी होती है, उनकी हाइट छोटी होती है, हाथ भी छोटे छोटे होते हैं। देखने में वो बहुत क्यूट लगते हैं मगर वो नॉर्मल नहीं लगते आपको। क्या ये बीमारी है या ये माँ बाप की कोई गफलत है? इसके बारे में हम आपको बताएंगे। हमारे साथ आज मौजूद हैं डॉक्टर हैं, रिसर्च करते हैं। स्टेम सेल का नाम आपने सुना है, पीआरपी आपने सुना है। स्टेम सेल का इसमें क्या काम है या पीआरपी इसमें क्या काम करता है, ये आज के प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे। लेकिन साथ में आपको थोड़ा सा बता दूं कि डाउन सिंड्रोम के बारे में डॉक्टर जॉन डॉन ने इसको 1868 में दरियाफ्त किया था। डाउन सिंड्रोम के जो बच्चे होते हैं उनके बारे में बताया कि ये इनकी क्या और किस तरह के ये बच्चे होते हैं, या क्या इनको इग्नोर करना चाहिए या इनको तवज्जो देनी चाहिए। अगर आप इनको तवज्जो देंगे तो इनमें क्या फ़र्क आ सकता है, इनको तवज्जो देने से आप इनकी लाइफ में क्या चेंजिंग ला सकते हैं। पूरी दुनिया में आलमी दिन मनाया जाता है 21 मार्च को डाउन सिंड्रोम का, क्योंकि इन बच्चों को आप दुनिया में अपने इर्द गिर्द आप इनको एक ख़ास मुकाम और जगह देने के लिए इस दिन को मनाया जाता है। मेरे साथ यहाँ पे मौजूद हैं डॉक्टर जावेद अरशद। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का। सर थोड़ा सा क्यों तो मैंने दे दिया है कि डाउन सिंड्रोम के बारे में, कुछ बच्चों के बारे में, और ये बहुत सी कैफियत होती हैं। मैं सर ये आपसे यहाँ पे ये जानना चाहूँगी कि क्या ये किसी कमी की वजह से होता है या ये क्योंकि ऐसे बच्चों को इग्नोर भी किया जाता है, तो थोड़ा सा सर आप मुझे बताइएगा। बेसिकली ये कमी की वजह से नहीं है। जब बच्चे का बनना का अमल शुरू होता है तो उसमें 23 क्रोमोसोम मेल के होते हैं, 23 क्रोमोसोम फीमेल के होते हैं। वो आपस में इंटीग्रेट करते हैं और वो हैप्लॉइड से डिप्लॉइड नंबर हो जाता है, 46 हो जाता है, 23 + 23। इसमें से क्रोमोसोम 21 में पैदाइशी डिफेक्ट होता है, इसलिए इस बीमारी का दूसरा नाम ट्राइसोमी 21 भी है। ठीक है। चेहरे का आपने कहा था कि चेहरा इस तरह का होता है, ये बेसिकली मंगोलियन फेस कहलाता है, इसलिए डाउन सिंड्रोम का दूसरा नाम मंगोल डिजीज़ भी है। ठीक है, मंगोल डिजीज़ भी है। 1866 में डॉक्टर जॉन लैंगडोन डाउन ने इसकी पहली डिस्क्रिप्शन दी थी। ये एक ब्रिटिश डॉक्टर थे। ठीक है। इसके बाद 1959 में ये पता लगा हमें कि ये क्रोमोसोम की प्रॉब्लम है। ठीक है, उसकी वजह से होती है। उसके बाद से क्रोमोसोम का सर बढ़ जाना, क्रोमोसोम असल में ये क्रोमोसोम जो होते हैं ना, इसका एक शॉर्ट आर्म डिवाइड होते हैं आपस में। इसका एक शॉर्ट आर्म बनता है, एक लॉन्ग आर्म बनता है। ठीक है। एक क्रोमोसोम का शॉर्ट आर्म दूसरे क्रोमोसोम के लॉन्ग आर्म के साथ मिलते हैं। इसके अंदर ये एक साइड पे वो डिवाइड नहीं होते हैं और एक दूसरी साइड का क्रोमोसोम का शॉर्ट आर्म मिल जाता है, तो ये डिफेक्टिव क्रोमोसोम हो जाते हैं, उसकी प्रॉब्लम आती है। जैसे आपने कहा कि आंखों में चेंजेस होती हैं, चेहरा मंगोलियन हो जाता है, कान थोड़े से खड़े हो जाते हैं, गर्दन छोटी हो जाती है, उस पर स्किन ज़्यादा हो जाती है, बाल सूरतों में हाथ छोटे होते हैं, एक क्रीज होती है खाली,
بعض کیسز کے اندر اس کے اندر کنجینیٹل ہارٹ ڈیزیز بھی ہوتی ہیں. اس کے اندر پائلورک اسٹینوسس جو میدے کی نالی آگے جاتی ہے میدے سے, اس کی اسٹینوسس بھی ہوتی ہے, ہرشپنگ ڈیزیز بھی ہوتی ہے, ملٹیپل چیزیں. سب سے زیادہ یہ اس میں ایپیلیپسی بھی فٹس بھی پڑتے ہیں. اس کے اندر آئی کیو لیول کا مینٹل ریٹارڈیشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اس میں غصہ بہت آتا ہے بچے کو. یہ ساری اس کے ایسوسیٹڈ فیکٹرز ہیں. اچھا سر, ایسے بچوں کو پھر آپ کس طرح ہینڈل کر سکتے ہیں؟ وہ ہمارے پیرنٹس جو دیکھ رہے ہیں یا وہ جو ایکسپیکٹ کر رہی ہیں فیمیل, وہ ضرور یہ پروگرام دیکھیں. کیا ان کو کسی چیز میں احتیاط کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, یا کیا یہ پہلے سے پتہ چل سکتا ہے کہ جس طرح لوگ الٹرا ساؤنڈ کروا لیتے ہیں؟ الٹرا ساؤنڈ, یہ جب میں نے کہا کہ 1959 میں یہ ہمیں پتہ لگا کہ یہ کروموسوم کی ہے, تو یہ کسی چیز کی کمی سے نہیں ہے, بس ہے. ٹھیک ہے, یعنی اس کو اور اس وقت امریکہ اور یو ایس اے کے اندر ڈاؤن سنڈروم کے جو پیشنٹ ہیں ان کی تعداد ہے 5.3 ملین, 53 لاکھ. ٹھیک ہے, یہ خالی یورپ کی بات کر رہا ہوں, امریکہ کی. پوری دنیا میں آپ اندازہ کر لیں کہ کتنے پیشنٹ ہیں. اور اس وقت تک اس کے لیے اب جینیٹک میپنگ ہو رہی ہے, اسٹیم سیل سے ٹریٹمنٹ کا کر رہے ہیں, لیکن اب تک اس کی کوئی سکسیس نہیں ہے. سو پریکٹیکلی اسپیکنگ ڈاؤن سنڈروم کا اب تک کوئی علاج دریافت نہیں ہوا ہے. آپ جو کرتے ہیں وہ خالی اسپیشل اسکولز ہیں, ریہیبلیٹیشن ہے, لیکن یہ ریہیبلیٹیشن کی حد تک یہ علاج نہیں ہے. تو اس کا علاج اب تک, کیونکہ آپ بھی ریسرچ کرتے ہیں, مختلف ریسرچ کرتے ہیں, آپ کیا کہتے ہیں کہ جب یہ بچے پیدا ہوتے ہیں تو اگر آپ کو پتہ چل جائے, کیا پیدا ہوتے ہی اس کے بارے میں پتہ چل جاتا ہے؟ آج کل ہاں, اگر آپ جب یہ پتہ لگ گیا ہے تو اگر آپ اس کی الٹرا ساؤنڈ شروع میں کرائیں تو پتہ لگ جاتا ہے کہ بچہ جو بن رہا ہے یہ ڈاؤن سنڈروم افیکٹڈ ہے, تو اس کو ابورٹ کر دیا جاتا ہے. اس لیے کہ ٹریٹمنٹ کوئی نہیں ہے, تو پھر وہ ترقی یافتہ ممالک جو ہیں وہاں پہ جن ماؤں کے اندر یہ پتہ لگتا ہے تو وہ آپٹ یہی کرتی ہیں کہ اس کو ابورٹ کر دیں. اچھا, لیکن یہاں ساتھ ساتھ ہم یہ بھی ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ اللہ پاک کی دین ہے, اور جن کے ہاں ایسے بچے پیدا ہوتے ہیں وہ لوگ اللہ کی مرضی کو سمجھ کے ان کو اگنور نہ کریں, ان کو توجہ دیں. کیا کہتے ہیں سر, اگر ایسے بچوں کو ہم توجہ دیں گے, ان کو دوسرے بچوں سے ہٹ کے زیادہ توجہ دیں, زیادہ محبت دیں, ان کو سکھائیں, تو کیا وہ سیکھ جاتے ہیں؟ کیا وہ خود اپنے کام کرنا شروع کر سکتے ہیں؟ ہم اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ یہ دیکھیں, ایک اس کی ویریشن سمجھ لیجئے, جو بچے مینٹلی ریٹارڈڈ پیدا ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, جیسے آپ کے دارالسکون والوں میں کے پاس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اب اس میں ہم مینٹل ریٹارڈیشن کو 3 میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. اس کا بھی بیسک ایک پرابلم جو ہے وہ مینٹل ریٹارڈیشن ہی ہے. ٹھیک ہے, مائلڈ, ماڈریٹ اور سیویئر. مائلڈ وہ ہے کہ جس کو ہم تھوڑی سی سپورٹ دیں تو وہ اپنی زندگی کے سارے کام ضرورت وہ کر لیتا نارملی. ٹھیک ہے, ماڈریٹ میں آپ کو تھوڑی زیادہ چاہیے ہوتی ہے. سیویئر وہ ہے کہ جس میں آپ پوری سپورٹ, ماں باپ اٹھا کے پھر رہے ہیں, کھلا رہے ہیں, کپڑے بدل رہے ہیں, لیکن وہ بچہ پھر بھی ٹوٹلی ڈیپینڈنٹ ہے, سیویئر والا. ٹھیک ہے, تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی ریہیبلیٹیشن جو ہے, اور ہمارے ملک میں تو ریہیبلیٹیشن کوئی ایسا ایڈوانس ہے ہی نہیں. بالکل صحیح کہہ رہا ہوں, بالکل صحیح. تو ہم لوگ جو ہیں وہ بس الگ ڈال دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا, لیکن ایسے بچوں کو آپ الگ نہ ڈالیں, ان کو توجہ دینے کی ضرورت ہے. ہم چلتے ہیں چھوٹے سے بریک کی طرف, لیکن آپ نے کہیں نہیں جانا ہے. میں آپ کو بتاؤں گی کہ کیا اسٹیم سیلز اس میں کام کر سکتے ہیں, کیا ایسے بچوں کا علاج ہو سکتا ہے, اور کیا ہم اور ڈاکٹر صاحب سے جانیں گے کہ بہت سی نئی ایجاد انہوں نے کی ہے. اگر آپ ہیئر کی بات کرتے ہیں تو اسٹیم سیل کے ذریعے کیا, جو اگر آپ کے سر پہ بال نہیں ہیں تو کیا وہ آ سکتے ہیں, اور کیا آپ کے جو گھٹنوں میں کا درد ہے, آسٹیوپروسس جس کو ہم کہتے ہیں, کارٹیج آپ کا ختم ہو جاتا ہے یا کم ہو جاتا ہے, کیا ہم اسٹیم سیل کے ذریعے اس کو پورا کر سکتے ہیں؟ ایک چھوٹے سے بریک کے بعد جلدی جا کے واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. آپ کو بتا رہے تھے ڈاؤن سنڈروم کے بارے میں, ان بچوں کے بارے میں. ساتھ ہی ساتھ آپ کو ہم یہ بھی بتا رہے تھے کہ جس اسٹیم سیل کا کیا کام ہے. میں نے بھی اسٹیم سیل پڑھے ہیں, مگر میں نے پلانٹس کے پڑھے ہیں. اس کے بارے میں آپ کو ڈفرینٹ شو میں اپنے چینل میں بتاتی ہوں. مگر آج ہم ڈاکٹر صاحب سے جان رہے ہیں کہ اسٹیم سیلز کے اور کیا کام ہو سکتے ہیں, جو کہ ہم حاصل کرتے ہیں انسانوں کے بلڈ سے. میں ٹھیک کہہ رہی ہوں ڈاکٹر صاحب؟ انسانوں کے بلڈ سے جو ہم حاصل کرتے ہیں دیٹ از PRP. ٹھیک ہے, اسٹیم سیل بیسیکلی آپ کے جسم کے ہر ٹیشوز کے اندر موجود ہیں. یہ وہ چیز ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہیں 18 سورۃ مومنون میں کہ میں نے ہر مرض کا سوائے موت کے
علاج تمہارے اپنے جسم میں رکھ دیا. میں پیشنٹ کا بلڈ لیتا ہوں, اس سے میں PRP بناتا ہوں. آپ کے جسم کے جتنے گروتھ فیکٹر ہیں وہ پلیٹلیٹ کے الفا گرینیولز کے اندر ہیں. ٹھیک ہے, اسی لیے جو پاؤں کا السر ہوتا ہے ڈائبٹیز کے اندر, تو چونکہ شریانیں پتلی ہو چکی ہوتی ہیں تو وہ خون پہنچتا ہی نہیں ہے جو اس زخم کو گروتھ فیکٹر لے جائے اور اس زخم کو ٹھیک کرے. میرے سے مریض میرے پاس آتے ہیں جن کو پاؤں کاٹنے کا مشورہ دیا چکا ہے اور اب وہ اسی پاؤں پہ چل رہے ہیں, اس لیے کہ زخم بالکل ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے, وی ور ٹاکنگ اباؤٹ ڈاؤن سنڈروم. میں وہاں سے شروع کروں گا. ڈاؤن سنڈروم ایک پیشنٹ میرے پاس ہیں, مسز شہناز, رائٹ. وہ گھٹنے کے لیے میرے پاس آئی تھی, ان کو ٹوٹل نی ریپلیسمنٹ کا بتایا گیا تھا. آئی ٹریٹڈ ہر. اب ان کے لیفٹ نی جوائنٹ کا پین بالکل ختم ہو چکا ہے, رائٹ کا 60-65% ٹھیک ہو چکا ہے. ریئلی یس. یوزنگ ایشو کیا تھا؟ وہی کارٹلیج کا ایشو تھا. کارٹلیج کا ایشو وہ جو نی ریپلیسمنٹ کہی جاتی ہے, یعنی اس کو آپ روک سکتے ہیں یا اس کو آپ ڈیلے کر سکتے ہیں؟ دیٹ ڈیپینڈس ڈاکٹر فرا کہ یہ کون سی گریڈ کا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی. ہم لوگ نی آسٹریوآرتھرائٹس کو 5 میں ڈیوائڈ کرتے ہیں, 0 to 4. ٹھیک ہے, 4 کے اندر کارٹلیج جو ہے وہ بالکل پیپر تھن ہو چکا ہوتا ہے, خراب ہو کے اتنا لیٹ ہو چکا ہوتا ہے. تو جو چیز بالکل ڈاؤن ٹو ارتھ ہو چکی ہے اس میں سے ریجنریٹ کیا کیپیسٹی ہے ہی نہیں. تو وہاں پہ تو میں بھی کہتا ہوں کہ نہیں جی اب آپ ٹوٹل نہیں ہی کروا لیجیے. لیکن اگر گریڈ 2 ہے, گریڈ 3 ہے, ٹھیک ہے, تو گریڈ 2 کے اندر آکسیڈیشن ٹریٹمنٹ اور پلس PRP از فائن انف, ٹھیک ہو جاتا ہے پیشنٹ. گریڈ 3 ہے, اس میں PRP پلس اسٹیم سیل, ٹھیک ہے, ٹھیک ہو جیسے یہ تھی. اب ان کی بچی جو ہے 28 سال کی بچی ہے شہر بانو, وہ ڈاؤن سنڈروم کی تھی. انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ ڈاکٹر صاحب اس کا کچھ ہو سکتا ہے؟ میں نے کہا کہ ہاں میرا اندازہ ہے کہ 40-50% تک ٹھیک ہو جائے گی. کہ لیں فائن انف, اس بچی کی زندگی بہتر ہو جائے گی, ہماری بہتر ہو جائے گی, آپ کر دیں. میں نے اس کے اب تک کیے ہیں 17 سیشن. ٹھیک ہے, رائٹ. اور یہ 22 سال کی بچی ہے, 28 سال کی بچی, 28 سال کی بچی. اور پیرنٹ کے حساب سے وہ تقریباً 55-60% بہتر ہو چکی ہے. اچھا, آپ کے ٹریٹمنٹ کے بعد. یا پرابلم یہ ہے کہ ابھی تک دنیا اس کو ایک ڈاؤن سنڈروم کی ایک انٹائٹی کے طور پہ لے کے چل رہی ہے. ٹھیک ہے, میرے خیال میں یہ دو ڈفرینٹ چیزیں ہیں. ایک اسٹرکچرل ڈیفیکٹ ہے اور ایک فنکشنل ڈیفیکٹ ہے. ٹھیک ہے, اسٹرکچرل ڈیفیکٹ ہے, آئیز کا پرابلم ہے, ناک کا ہے, گردن ہے, ہاتھ ہے. ٹھیک ہے, یہ اسٹرکچرل ڈیفیکٹ ہے, یہ ہمارا کام نہیں ہے. بچے کو پرابلم اور بچے کے پیرنٹس کو پرابلم جو ہے اس کے فنکشنل سے ہے. میری ٹریٹمنٹ جو ہے وہ اس کے فنکشنل کے اوپر اٹیک کرتی ہے اور اس کو ٹھیک کرتی ہے. رائٹ, اس پہ میں بات تھوڑی سی آگے لے کے چلوں. آپ اسٹروک کا پیشنٹ, میرے پاس اس وقت اسٹروک کے بھی پیشنٹ ہیں. ٹھیک ہے, 3 سال پرانے, 4 سال پرانے. اسٹروک کا پیشنٹ ہے, ڈیمنشیا کا پیشنٹ ہے, آپ کے مینٹلی ریٹارڈڈ بچے ہیں, CP چائلڈ ہیں, پارکنسنزم کے پیشنٹ ہیں. ان سب کے اندر اگر آپ MRI اٹھا کے دیکھیں تو ایک جملہ ہر کسی کے MRI میں ملے گا کہ کچھ برین کے سیلز جو ہیں ان کو وہ اناکسک ہو گئے, ان کو آکسیجن کی سپلائی کم ہو گئی ہے, کچھ ڈیڈ ہو گئے, جیسے اسٹروک ہے, ہیمریج ہو گیا ہے یا تھرمبس ہو گیا ہے, تو وہ مر گئے ہیں سیل. جو مر گئے ہیں اس کو تو اللہ ہی ٹھیک کر سکتا ہے, انسان کے بس کی بات نہیں ہے. ٹھیک, لیکن اس کے آس پاس کے بہت سے سیل اس جو ٹراما ملا ہے اسے, ان کی وجہ سے کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ اس کی آکسیجن لیول کو ٹھیک کر دیں, ٹھیک ہے, اس کو, تو وہ دوبارہ کام کرنے لگیں گے اور کافی حد تک فنکشن ریسٹور ہو جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب, یہاں پہ میرا سوال ہے کہ جس پیشنٹ کو آپ ابھی ٹریٹ کر رہے ہیں, جس کا آپ ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں, اس میں کیا فرق ہے؟ وہ پہلے اپنے کام خود نہیں کر سکتی تھی, وہ لڑکی بہت غصہ تھا اسے, بہت جلدی اریٹیٹ ہو جاتی تھی, بہت جلدی. ایپیلیپٹک فٹس کا مسئلہ تھا اس کو. ٹھیک ہے, وہ سب چیزیں ٹھیک ہو گئی ہے. اب جو ہے وہ ابا, اس کے فساد نام ہے ابا کا, اور وہ مجھ سے کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب پہلے تو میں صبح میں اس کو 4-6 دفعہ کہتا تھا, بڑی مشکل سے 1 دفعہ کر دیا. اس کے بعد میں نے اگر کسی اماں نے کوئی وہی کام کہہ دیا تو وہ غصہ ہو کے جا کے چیخنا چلانا شروع کر دے گی کہ ہر کام مجھ سے کرتے ہیں یہ وہ. اب یہ ہے کہ میں 1 دفعہ بھی نہیں کہتا ہوں, لیکن وہ پہلے ہی مجھے چائے لا کے دے دی, یا میں نے 1 دفعہ کہا کہ بیٹا تھا چائے بنا دینا, تو انہوں نے چپ چاپ لا کے دے دی. چیزوں کو کمپلائی وغیرہ بہت بہتر کرنے لگی ہے. IQ لیول اس کی سیویئر پہ تھا, اس سے ماڈریٹ پہ آ گئی ہے.
ठीक है। तो ये फंक्शनल उसके सारे डिफेक्ट थे, एपिलेप्टिक फिट्स थे उसके, वो ख़त्म हो गए हैं, ठीक है। ये सारे फंक्शनल वो चीज़ें थी, वो सब बेहतर हो गई हैं। ये कहना चाहिए कि अगर वो बच्चे जो बहुत ज़्यादा ज़िद्दी होते हैं, डाउन सिंड्रोम की मैं बात कर रही हूँ, हमने आपको बताया उनके बारे में कि वो किस तरह के होते हैं, और वो आप ज़रूर डॉक्टर जावेद से राब्ता कर सकते हैं उन बच्चों के लिए। हमारे पास यहाँ पे कॉल है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। शहजाद बात कर रहे हैं कराची से। जी कराची से बात कर रहा हूँ डॉक्टर साहब। मैं डॉक्टर अच्छा साहब से बात करना चाहता हूँ। जी जी जी। डॉक्टर साहब, आप पीआरपी के मुतालिक बता रहे हैं, अब ये बताइएगा कि जिन खातून को या मर्द को अर्कुन्निसा होता है, क्या उसका पीआरपी होता है या कुछ और मसले होते हैं अर्कुन्निसा के दर्द में? अर्कुन्निसा के लिए पीआरपी नहीं होता है, प्लेन। लेकिन ये देखना जी, मैं ये कह रहा था कि पीआरपी इज़ नॉट फॉर शाटिक पेन, ठीक है। उसके लिए अलग है, देखना पड़ता है कि कितना इफेक्ट है, कितना डिस्क ख़राब है, कितनी ख़राब है, कितना प्रेशर डाल रही है, उसके हिसाब से अलग ट्रीटमेंट होती है। मेरे पास कल भी एक पेशेंट आई थी, L4-5 के ऊपर डिस्क बिल्कुल अंदर गई हुई थी। अच्छा। और उससे बैठे बैठे भी उनके पाँव, राइट पाँव बाहर की तरफ सुन होता था। उन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन बताई मुझे, तो मैंने कहा कि आपका तो L4-5 का मसला है। तो कहने लगे कि डॉक्टर साहब यही है। एक्सरे फिर मैंने देखा, L4-5 ख़राब थी, L1-2 भी ख़राब, L2-3 भी ख़राब, 3-4 भी ख़राब। तो ऑपरेशन इसके अंदर आउट ऑफ क्वेश्चन हो चुका है, इसलिए कि एक लेवल का ऑपरेशन होगा, बाद में दूसरी लेवल की प्रॉब्लम इनको शुरू हो जाएंगी। अच्छा। उनको भी मैंने ट्रीटमेंट के साथ भेजा, एक्सरसाइज के साथ भेजा कि एक हफ्ते बाद दोबारा एसेस करूंगा, और फिर अगर कोई रेमेडी की ज़रूरत होगी वो मैं अप्लाई कर दूंगा। आप आ सकते हैं, आप डॉक्टर को विजिट ज़रूर कर सकते हैं, आप आके उनको कंडीशन दिखा सकते हैं कि आपकी क्या कंडीशन है। वैसे तो अल्लाह पाक ने हर चीज़ में शिफा रखी है, अल्लाह पाक ने शिफा रखी होगी तो आपको ज़रूर उसमें कामयाबी मिलेगी। और किसी चीज़ को ये सोच के घर पे नहीं बैठ जाना चाहिए कि नहीं इसका हमें शायद फ़र्क ना पड़े, इसको पड़े। आप ज़रूर जाएँ, डॉक्टर जावेद को ज़रूर विज़िट कीजिए। डॉक्टर साहब, हम वापस आते हैं अपने टॉपिक पे, डाउन सिंड्रोम पे ही हम रहते हैं। उसके साथ साथ फिर हम दूसरी चीज़ें भी डिस्कस करते जा रहे हैं कि अगर किसी को नी का मसला है या फिर उनके बैकेज का मसला है, ठीक है, बहुत से लोगों को सर्वाइकल हो जाता है, ये चीज़ें भी हम साथ साथ रखेंगे ताकि हमारे जो लोग देख रहे हैं, आप लोग कॉल्स भी कर सकते हैं, स्क्रीन पे नंबर भी चल रहे हैं, आपकी जो प्रॉब्लम है जो हम हल कर सकते हैं हम ज़रूर हल करेंगे। मुझे ये बताइए कि ऐसे बच्चे जो डाउन सिंड्रोम में होते हैं, इनको किस एज से इनको आप एक ख़ास तवज्जो देने की ज़रूरत होती है? देखिए, इनके माइलस्टोन कम होते हैं, ठीक है। पेशेंट के जो पेरेंट होते हैं वो 1.5-2-3 साल में उनको अंदाज़ा हो जाता है कि ये बच्चा नॉर्मल नहीं है, ठीक है। तो जैसे ही आपको पता लगे वैसे ही इलाज शुरू कर दें, ठीक है। जब चीज़ बीमारी छोटी होती है तो उसका इलाज भी छोटा होता है, आप उसको बढ़ा लेंगे उसका इलाज भी बढ़ जाएगा। तो उस लेवल पे जाने ही मत दें, ठीक है। इग्नोर करते हैं लोग, हमारे यहाँ असल में ये है कि जी इस पे साया हो गया है, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। वो ऐसी बात नहीं है। अच्छा जी, वो जिनको ये पता चल जाए कि उनके बच्चों में इस तरह की अगर आपको सिम्टम नज़र आ रहे हैं जो मैंने आपको बताया कि डाउन सिंड्रोम के बच्चों में होते हैं, तो आप प्लीज़ घर में, बहुत सारे लोग उसको घर में ही ट्रीट करने की कोशिश करते हैं, या हमारे यहाँ आज भी घर में ये कहा जाता है कि नहीं, अल्लाह बेशक ये अल्लाह की तरफ से है, लेकिन अल्लाह ने इलाज भी बताए हैं कि आपके अपने इंसान के अंदर भी रखे हैं, हमारे अपने। डॉक्टर साहब, यहाँ पे अगर मैं ये कहूँ कि पौधे जो हैं वो आपकी ज़िंदगी का एक हिस्सा होना चाहिए, क्योंकि अल्लाह पाक ने पौधों में भी शिफा रखी है, तो डॉक्टर को ज़रूर विजिट करें। आप इस बारे में क्या कहेंगे कि जो हमारे जो प्लांट्स हैं, आपने देखा कि हमारे घरों में भी क्या पूरे पाकिस्तान में पौधों को दोबारा से जगह तो दी जा रही है, मगर वो जगह नहीं मिल रही जो एक मिलनी चाहिए। अभी तक हमारे यहाँ तो इंसानों को वो जगह नहीं मिल रही, तो पौधों की तो बात ही छोड़ दें। हमारे बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, लेकिन कहीं ऐसा भी बिल्कुल मैं आपकी बात को क्या कहने चाहिए सेकंड करूंगी, लेकिन यहाँ पाकिस्तान में बहुत से ऐसे लोग हैं जो दूसरों की मदद करते हैं, दूसरों की तकलीफ़ को तकलीफ़ समझते हैं, इसलिए शायद पाकिस्तान चल भी रहा है, लेकिन बहुत से ऐसे लोग इस चीज़ को नहीं भी मानते। देखें मिसेस फरा, बात यह है कि ये अल्लाह का है कहा हुआ कि तुम्हारा जिस्म तुम्हारे पास मेरी अमानत है, उसका ख्याल रखना तुम्हारे ऊपर फ़र्ज़ है, ठीक है।
इट्स वेरी इम्पोर्टेंट. बहुत अफसोस के साथ मैं ये बात कहता हूँ कि हमारे यहाँ हर वॉक ऑफ लाइफ की तरह डॉक्टरी का पेशा भी जिस तरह करप्शन हुई है उसी में चला गया है. बेसिकली बीमारी एक अलग चीज़ है और उसके सिम्टम अलग चीज़ है. आप नी ऑस्टियोआर्थराइटिस की बात कर रही थी. दर्द जो है वो एक सिम्टम है. ठीक है. बीमारी आपकी कार्टिलेज का डैमेज है. ठीक है. आप दर्द के लिए दर्द की दवाई खाते रहेंगे, डॉक्टर के पास गए, उसने भी दर्द की दवाई लिख के दे दी, वो कोई इलाज नहीं है. ठीक है. आप उसके कार्टिलेज को ठीक करेंगे, आपका दर्द खुद ब खुद ठीक होगा. ठीक है. सब साथ एक कॉल भी लेते हैं जी. हमारे साथ हैं कराची से सज्जाद. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. मैं दावी साहब से बात करना चाहता हूँ. जी अस्सलाम वालेकुम. जी हेलो डॉक्टर साहब. जी डॉक्टर मेरा बेटा है 15 साल का हो रहा है. तकरीबन उसको बचपन में ना फीट पड़े थे. जी. वो ना अपने सारे काम तो करता है, ना खड़ा हो पा रहा है सही तरह से, ना करता है. बात भी ये पूरी नहीं करता है. तकरीबन ये अपने टीवी देखना, खाना खा अपने आप से नहीं खिलाती उसकी वालदा खाना उसको मांगता है. जी. इसके बारे में मालूमात करना है मुझे. 15 साल का है, डिपेंडेंट आपके ऊपर है. ठीक है. तो ये तो मेंटल रिटार्डेशन की मॉडरेट टाइप है. आपको लाइव जवाब दे रहे. कोई सवाल करना आपको? और मैं देखना चाहूँगा बच्चे को. ठीक है. आप सज्जाद साहब, आप बच्चे को डॉक्टर को ज़रूर विजिट करवा दीजिए, क्योंकि ये देखने के बाद आपको बता सकते हैं. और डॉक्टर साहब के नंबर स्क्रीन पे आ रहे हैं, आप उनसे रब्ता कर सकते हैं. कॉल करने के लिए, हमारे प्रोग्राम में कॉल करने के लिए भी आप नंबर स्क्रीन पे देख सकते हैं. आपको बता रहे हैं हम डाउन सिंड्रोम के बारे में, जिसका आलमी दिन भी मनाया जाता है, ताकि ऐसे बच्चों को पूरी दुनिया में एक जगह मिल सके. लोग ऐसे बच्चों को इग्नोर भी करते हैं, उनको दूसरे बच्चों से हटके रखते हैं. तो डॉक्टर साहब, ये भी शायद उनको ये बीमारी नहीं है. वैसे ये बीमारी नहीं है. ये बीमारी नहीं है. आप उनको, मैं बार बार इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मैंने ये देखा है कि अगर आपके घर में 4 बच्चे नॉर्मल हैं और ये बच्चा एबनॉर्मल में ही आता है, क्या कहना चाहिए? या अल्लाह की स्पेशल बच्चा है ये. मैं एबनॉर्मल नहीं कहेंगे, आप एबनॉर्मल मैं नहीं कहूँगा. बिल्कुल स्पेशल बच्चे होते हैं. एक तरह से अल्लाह की मर्जी से आप समझे, अल्लाह की रजा इसको समझे, तो उनको उन्हीं बच्चों के साथ रखें. देखिए, बात ये है, क्या कहना चाहेंगे? बात ये है कि ये दुनिया जो है, ये जिंदगी जो है ना, ये कोई इनाम की जगह नहीं है. इनाम की जगह ऊपर है. ठीक है. सज़ा और इनाम, जज़ा और सज़ा, वो दोनों ऊपर है. ये जगह जो है, ये आपकी इम्तिहान गाह है. ठीक है. वो जो कहते हैं कि जी पुल सिरात में से गुजरेंगे, राइट, ये ज़िंदगी पुल सिरात है. आप उसमें से गुजर गए या गिर गए, ये आपके ऊपर है. ठीक है. बहुत अच्छी बात की डॉक्टर साहब, आपने बहुत अच्छी बात की. ये हर उसमें लाइन फिट होती है, सेट होती है, चाहे वो आपके पड़ोसी हैं, वो आपके रिश्तेदार हैं, वो आपके बच्चे हैं. आजकल तो ये बात मेरे ख्याल में उन पेरेंट्स पे नहीं, उन बच्चों पे फिट होनी चाहिए जो आजकल अपने, डॉक्टर साहब, अब बूढ़े अगर ज़्यादा एज के लोग हो जाते हैं. देखें फ़र्क बात ये है कि जो पेरेंट्स हैं बूढ़े, उन्होंने 10 बच्चे पाले. अब कॉल ले लें. ले लीजिए जी. हमारे साथ जहांगीर हैं कराची से. अस्सलाम वालेकुम. जी जी वालेकुम अस्सलाम. जी मैं 77 ईयर ओल्ड हूँ. मुझे अस्थमा भी है और ब्लड प्रेशर भी रहता है. जिस्मानी तौर पे बहुत कमजोर हो गया हूँ. हड्डियों में दर्द है, चलना फिरना मुश्किल है. आवाज थोड़ा ऊंचा बोलेंगे? बात करना. डॉक्टर साहब से बात कीजिए. 70 साल के अस्थमा है. हाँ, अस्थमा तो मैंने सुन लिया था. और भी बहुत से प्रॉब्लम है, कमजोरी है. जी जहांगीर साहब. जी जी जहांगीर साहब, ऐसा हो सकता है कि आप मुझे कॉल कर लें बाद में. आप एक काम कीजिए जहांगीर साहब, डॉक्टर साहब का नंबर चल रहा है, आप अभी कॉल कर लें. डॉक्टर साहब आपका, आप नंबर नोट कर लीजिए और प्रोग्राम के बाद आप इनको कॉल करके अपनी सारी डिटेल बता दें. डॉक्टर साहब आप डॉक्टर साहब को भी विजिट कर लीजिए. अच्छा डॉक्टर साहब, हम वापस आते हैं अपने टॉपिक पे. बात यह है कि मैं ये एक बात कहता हूँ कि वो जो कहते हैं कि माँ बाप को साथ रखा है कि ये उसके साथ रहते हैं माँ बाप, मैं ये नहीं कहता. मैं कहता हूँ कि वो माँ बाप के साथ वो रहता है. ठीक है, होना यही चाहिए. पहली बात. दूसरी बात ये कि आप
دماغی امراض کی بات کر رہی ہیں. اسٹروک کے پیشنٹ میرے پاس ہیں, 3 4 5 سال پرانا اسٹروک ہے, ٹھیک ہے. پارکنسن کے پیشنٹ میرے پاس ہیں, ڈیمنشیا کے پیشنٹ میرے پاس ہیں, سی پی چائلڈ میرے پاس ہیں, مینٹلی ریٹارڈڈ ہیں, ڈاؤن سنڈروم کے ہیں. یہ ساری کی ساری بیماریاں آپ کے ان کا ایم آر آئی اگر اٹھا کے دیکھیں تو ہر ایک کے ایم آر آئی کے اندر مختلف بیماریوں میں ایک جملہ کامن ملے گا کہ کچھ برین کے سیل جو ہیں اس میں اناکسک چینجز ہو گئی ہیں اور اس کی وجہ سے اب یہ ڈفرینٹ برین کے جو اسٹرکچر وائز مختلف حصے ہیں, مختلف حصوں کو یہ انوالو کرتی ہیں اور اس کی سمٹم اس حساب سے, جیسے سیریبیلم کو کرے گی پارکنسنزم ہوگا, اگر پورے برین کو سیریبل کارٹیکس کو کرے گا جرنلائز تو یہ ڈیمنشیا ہے ایج ریلیٹڈ, لیکن ہیں سب کے سب اناکسک چینجز. میں اس سیل کا برین سیل کی جو پرابلم ہے میں اس کو کرتا ہوں. جو ڈیزیز جو مینیفیسٹ کر رہا ہے وہ خود بخود ٹھیک ہوتی ہے. اچھا, اس کی کیا آپ کو کیسے پتہ چلے گا اسٹروک کے پیشنٹ ہیں ان کی کیا سمٹمز ہیں یا ان کو کیا, جیسے میرے پاس ابھی ایک پیشنٹ ہے اس کے رائٹ اپر لمب رائٹ سائڈ آف دا باڈی جو ہے وہ پوری افیکٹڈ ہے. اچھا, ٹھیک ہے. اب رائٹ سائڈ کا باڈی برین کا اسٹرکچر ایسا ہوتا ہے کہ یہ سیریبل کارٹیکس ہیں دونوں سائڈ کے, اور اس کے فائبرز جو نکلتے ہیں ٹریک جو ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ ڈیکوسیٹ کرتے ہیں, رائٹ سائڈ کے لیفٹ باڈی کو کنٹرول کرتے ہیں اور لیفٹ سائڈ کے رائٹ کو کرتے ہیں. ابھی ان کا رائٹ سائڈ کا ہے اور انسیڈنٹلی جو اسپیچ سینٹر ہے بروکا وہ بھی لیفٹ سائڈ پہ سچویٹڈ ہے, تو وہ بول بھی نہیں پاتے ہیں, وہ بھی افیکٹڈ ہوا ہے. ٹھیک ہے. اور آج مجھے ابھی یہاں سے اٹھ کے وہیں پہ جاؤں گا, وہ میرے پاس آئیں گے. میرا خیال ہے آج 4تھا سیشن ہے ان کا, اور وہ اب بہتر ہونا شروع ہو گیا, ان کی آواز صاف ہو گئی ہے, ان کی ہاتھ کی موومنٹ پاؤں کی موومنٹ بہتر ہونے لگی ہے. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, کیا وہ بچے جو پیدائشی تو ٹھیک ہوتے ہیں 1-2 سال تک ٹھیک ہوتے ہیں, لیکن کیونکہ میں لاہور ابھی گئی تھی ٹریننگ کر کے, وہاں پہ بچے آئے تھے, ان کے گھر میں کافی زیادہ ٹینشن رہتی تھی جس کی وجہ سے اس بچے نے ہکلانا شروع کر دیا. ایک کال ہے, اس کے بعد میں آپ سے بات کروں. جی ہمارے ساتھ ہیں ملتان سے لیاقت صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا لیاقت صاحب پلیز ٹی وی کا والیوم بند کر دیجئے ورنہ آپ کا سوال مجھ تک صحیح پہنچ نہیں پائے گا. بہت شکریہ. جی میرا ڈاکٹر صاحب سے یہ سوال ہے کہ مجھے اکثر میرے دماغ میں تناؤ رہتا ہے اور مجھے ڈپریشن سے ہو جاتا ہے اور ایسے منفی خیالات آتے رہتے ہیں مجھے بار بار, یہ دنیاوی اور دینی خیالات ایسے منفی خیالات آتے رہتے ہیں. کیا اس کا کوئی حل ہے آپ کے پاس کوئی؟ ڈاکٹر صاحب آپ سے کچھ سوال کریں گے, ان کا جواب دیں. آپ کا بلڈ پریشر کتنا رہتا ہے؟ بلڈ پریشر میں نے کافی بار چیک کروایا, بلڈ پریشر میرا صحیح ہو, ڈاکٹر کہتے ہیں کہ آپ کا بلڈ پریشر صحیح ہے. اچھا, کچھ اور بلڈ کے ٹیسٹ کروائے ہیں آپ نے, جیسے سیرم ٹیسٹوسٹرون ہے, ایسٹروجن ہے؟ جی سر. یہ بلڈ کے کچھ ٹیسٹ کروائے ہیں آپ نے؟ لیاقت صاحب میری ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنا والیوم ٹی وی کا والیوم بند کر دیں ورنہ ہم تک صحیح آپ کا سوال آ نہیں رہا. آپ ان کو لائیو بتا دیجئے کیونکہ آواز ٹھیک نہیں آ رہی تھی, تھوڑا سا جواب دیں. بلڈ پریشر ٹھیک ہے تو آپ کے بلڈ کے کچھ ٹیسٹ ہیں وہ آپ کرا لیجئے, اس کی رپورٹ مجھے بھیج دیجئے گا, میں اس کو دیکھ کے پھر اس کے بعد حساب سے بتا دوں گا. ڈاکٹر صاحب کی لیکن نمبر آپ اسکرین سے لیں. مرگی کا بھی اگر آپ کہہ رہے ہیں, دیکھیں اگر آپ کو ٹینشن ہے تو یہ تو ایک فیزیولوجیکل فینومنا ہے, لیکن اگر مرگی بھی ہے تو کچھ نہ کچھ برین کا کوئی حصہ متاثر ہے, تو وہ اس کا ایم آر آئی مجھے چاہیے ہوگا برین کا. ٹھیک ہے جی. اچھا ڈاکٹر صاحب واپس آتے ہیں اپنے ٹاپک پہ. تو میں نے آپ سے کہا کہ وہ جس گھر میں بہت زیادہ ٹینشن رہتی ہے یا ماں باپ میں لڑائی یا بہت سے خاندانی پرابلم ہوتے ہیں, چھوٹے بچے اس میں کافی افیکٹڈ ہوتے ہیں, ان میں کافی پرابلم ہوتے ہیں. ابھی جو میں نے ریسنٹلی لاہور میں دیکھا وہ بچہ تھا 4-5 سال کا, لیکن اس کی مدر کا کہنا تھا کہ وہ بالکل ٹھیک بات کرتا تھا, اب سہما رہتا ہے اور بات کرنے میں ہکلانے لگا ہے. تو یہ کیا اس کا بھی آپ اس میں علاج کر سکتے ہیں یا کیا؟ نہیں, یہ تو میرا خیال ہے کہ جو چائلڈ سائیکیٹرسٹ ہیں ان کو دکھائیں. اچھا ٹھیک ہے. اب مجھے بتائیے. اچھا جی, اچھا ہمارے ساتھ کال موجود ہے جی. السلام علیکم, کون ہے, کہاں سے؟ وعلیکم السلام, میں کراچی بفر زون سے بات کر رہی ہوں. میرا 30 سال کا بیٹا ہے, وہ ذہنی طور سے کم ہے, دماغی طور سے, اور ویسے فٹ ہے, لیکن اس کے نا چیسٹ بہت زیادہ عورتوں کی طرح بڑھتے چلے جا رہے ہیں, تو اس وجہ سے میں اتنی پریشان ہوں بہت زیادہ. آپ بفر زون میں رہتی ہیں؟
जी बफर जोन में रहती हूँ मैं। मुझे मंडे और थर्सडे 2 दिन है मेरे हनीफ अस्पताल के। आपको एक छोटा सा ब्रेक है, हम आपको इसका जवाब देते हैं कॉल का छोटे से ब्रेक के बाद। अच्छा, आप कब तक जवाब देंगी? जी डॉक्टर साहब। जी ब्रेक हो गई है या ऑन एयर है? अच्छा जी ऑन एयर है। अच्छा जी, आपको जवाब दे रहे हैं डॉक्टर साहब कि डॉक्टर साहब उनका मसला ये था कि वो बच्चा है, बच्चे का शायद थोड़ा सा दिमाग 3 साल, वो मेंटली रिटार्डेड है थोड़ा। ठीक है, और उसका जो अब वो वही जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि देखना पड़ेगा कि मेंटली रिटार्डेशन सीवियर है, मॉडरेट है या माइल्ड है। माइल्ड तो आप अपनी रिहेबिलिटेशन से ठीक कर सकते हैं उसको, ठीक है। मॉडरेट या सीवियर है वो असेस करें और उसके हिसाब से उसकी ट्रीटमेंट करें। मेरे पास बच्चे हैं, थे भी और अभी भी हैं, जो कि सीवियर मेंटली रिटार्डेड मेरे पास आए तो गर्दन एक तरफ लटकी हुई, राल बह रही, अम्मा अब्बा की पूरी सपोर्ट गोद में उठाए हुए, और 2-2.5 महीने की ट्रीटमेंट के बाद वो हंसते खेलते हुए, रिस्पॉन्ड करते हुए इस तरीके से गए हैं। बहुत ज़बरदस्त। आप जो है वो एक तरह से सवाब भी कमा रहे हैं डॉक्टर साहब, क्योंकि ये माँ बाप के लिए बड़ा ही एक चैलेंजिंग एक टाइम होता है कि जब बच्चे इस कंडीशन में आ जाएं और आपने उनको पूरा संभालना हो तो बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि मदर के लिए घर में दूसरे बच्चे भी हैं, फादर भी मुस्तकिल आपको टाइम उन बच्चों को टाइम नहीं दे सकते। डॉक्टर साहब और एक बड़ा मसला है आजकल, क्योंकि स्ट्रेस लेवल बहुत ज़्यादा है। हम डाउन सिंड्रोम को साथ रखते हुए दूसरे टॉपिक्स को भी रख रहे हैं, ताकि मैं चाह रही हूँ कि डॉक्टर साहब से बहुत सारी चीज़ें कर लूँ, आपको बहुत सारी चीज़ें बता दूँ कि आपके जो सवालात हैं मैं वही पूछूंगी जो आजकल के प्रॉब्लम्स हैं। स्ट्रेस लेवल बहुत ज़्यादा है, उसकी वजह से पट्टे अकड़ जाते हैं, ये सर्वाइकल प्रॉब्लम है, ये चीज़ें दर्द करने लगती हैं, खिंचाव और तनाव है। क्या इसमें इसका कोई इलाज है आपके पास? स्ट्रेस लेवल ख़ास तौर पे ख़वातीन को ज़्यादा होता है, ठीक है, सॉरी टू से दैट, ठीक है। और मतलब आप वो बात तो नहीं करेंगे ना कि जी आजकल देखा जाए तो डेथ ज़्यादा आदमियों की होती है, और वो तो इतनी ज़्यादा उम्र की हो जाती है उनकी डेथ नहीं होती। छोटा सा ये भी एक फैक्ट है कि अगर मियाँ बीवी में से हस्बैंड पहले वाइफ चली जाए तो उसके 1 साल के अंदर या 1.5 साल के अंदर हस्बैंड या तो दूसरी बीवी के पास चला जाता है या ऊपर चला जाता है, ठीक है? लेकिन अगर हस्बैंड की डेथ हो जाए तो वाइफ जो है वो अकेले 15-15, 20-20 साल रहती है, ठीक है। ये एक एक्सेप्टेड फैक्ट है, राइट। इसलिए कि उनमें मेरा ख्याल है ख्वातीन में इंड्योरेंस या बर्दाश्त की लेवल मर्दों के मुकाबले में कहीं ज़्यादा होती है। मर्द तो पूरा डिपेंडेंट होता है बीवी के ऊपर, ठीक है। और इसीलिए अगर आप देखें तो 25-30 साल की शादी के बाद शक्ल भी मिलने लगती है मियाँ बीवी की। आप किसी बात में सादी कॉल लेते हैं जी। हम आयशा है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। आयशा, टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए वरना आपकी कॉल कट जाएगी, हमें कुछ समझ नहीं आता, प्लीज। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी आयशा। जी मेरी बेटी है 10 साल की, लेकिन है ना वो क्लियर नहीं बोलती है। क्लियर नहीं बोलती, क्लियर बात नहीं करती है। 10 साल की बेटी है आयशा जी, 10 साल की बेटी है और वो क्लियर नहीं बोलती है। ठीक है, बोलने का खाली मसला है, लिखने का भी मसला है? नहीं, लिखने का कोई इशू नहीं है, लिखने में पढ़ाई में A+ ग्रेड पे रहती है माशाल्लाह, लेकिन वो जैसे वो सबकी को बोलती है छपकी। किसी किसी लफ्ज को बोलती है या मुस्तकिल ऐसे ही बात करती है? नहीं, कुछ खास वर्ड्स हैं जिनको वो सही नहीं बोल पाती, अदरवाइज बाकी वर्ड्स वो कुछ क्लियर बोलती है, कुछ को नहीं बोल पाती। अच्छा, मुझे ला के दिखा सकती हैं आप आयशा? आयशा, डॉक्टर साहब के नंबर चल रहे हैं स्क्रीन पे, आप डॉक्टर साहब को कॉल करके इनको विजिट कर लीजिए, बच्ची को इनको ज़रूर दिखा दीजिए, ताकि देखने के बाद ये बेसिकली आपको बता सकते हैं। आज डॉक्टर साहब को बुलाने का मकसद ये था कि सेहत से मुतालिक बहुत से सवालात हैं, बहुत से प्रोग्राम्स भी हो रहे होते हैं, लेकिन उनको वो चीज़ नहीं मिल पाती जो वो देखना चाहते हैं, जो वो सुनना चाहते हैं। जिस तरह आप रिसर्च करते हैं, मुख्तलिफ चीज़ों पे आप रिसर्च करते हैं, स्टेम सेल बहुत सुन रहे हैं आप लोग, स्टेम सेल क्या है, PRP से बहुत कुछ हो रहा है। आप PRP को सिर्फ आपने ये सुनते हैं जी, PRP से हम लोग स्किन को टाइट कर रहे हैं, अपने डार्क सर्कल ख़त्म कर रहे हैं, हेयर को अच्छा कर रहे हैं, मगर PRP से और बहुत कुछ हो सकता है। स्टेम सेल से बहुत कामयाब इलाज हो रहे हैं, जैसे डॉक्टर साहब बता रहे हैं। अगर घुटनों का मर्ज बढ़ जाता है तो उसको आप कैसे कंट्रोल करते हैं? स्टेम सेल के जरिए। देखें फरा, प्रॉब्लम ये है, जैसे PRP की बात है, PRP मेरे हिसाब से एक वंडरफुल मोडालिटी है,
لیکن بدقسمتی سے لوگوں کی یہ سمجھ میں آ گیا کہ اس سے پیسہ بنایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو جس کو پتہ ہے وہ تو شاید کم کام کر رہا ہے, جس کو اس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے وہ زیادہ بڑھ چڑھ کے کام کر رہا ہے. ٹھیک ہے, میرے پاس کل ایک آرتھوپیڈک سرجن میری عمر کے ایجڈ آدمی تھے, وہ آئے, وہ کال کریں ساتھ کال میں اس لیے شامل کر رہی ہوں معذرت کے ساتھ تاکہ لوگوں کو آپ پتہ چلتا جائے کہ جی جو ان کے سوال ہے ہم شامل کر لیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. بینش ہے ہمارے ساتھ. بینش ذوالفقار بات کر رہی ہوں. جی بینش, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے جی الحمدللہ. جی کیا سوال ہے آپ کا؟ مجھے ڈاکٹر صاحب سے سوال کرنا تھا. میری بیٹی ہے 10 سال کی. ٹھیک ہے. اور وہ ڈسارتھریا ڈائگنوز ہے اور ساتھ ڈیولپمنٹلی ڈیلیڈ بھی ہے. تو کیا یہ جو آپ کی ٹریٹمنٹ ہے یہ اس کے لیے بھی ہے؟ وہ بولتی نہیں ہے. انشاءاللہ بہتر ہو جائے گی. آپ کو لائیو جواب دے رہے ہیں. جی تھینک یو. آپ نے اس کا کوئی ایم آر آئی وغیرہ کرایا ہوا ہے برین کا؟ ڈسکنیکٹ ہو گیا. آپ ڈاکٹر صاحب سے پروگرام کے بعد نمبر لے کے کال کر لیجئے تاکہ آپ ان کو جو بھی ان کے سوالات ہیں آپ ان کے جواب دے دیں اور ڈاکٹر صاحب کو ضرور وزٹ کیجئے. جی ڈاکٹر صاحب ہم واپس آتے ہیں معذرت کے ساتھ. پی آر پی کی بات کر رہے تھے. ٹھیک ہے, میں 2012 سے کام کر رہا ہوں اس کے اوپر. آئی ایم دا پائنیئر. ٹھیک ہے, میرے پاس ایک ڈاکٹر صاحب آئے کل, مجھ سے پوچھنے لگے. میں نے ان کو کچھ تصویریں اپنے سیل کے اندر جو تھیں وہ میں نے دکھائیں. زخم ایڑی کا زخم تھا 18 مہینے کا, ہڈی نیچے نظر آ رہی تھی, وہ میں نے ٹریٹ کیا. میرا خیال ہے نومبر کی بات ہے. 1 اپریل کی میں نے تصویر دکھائی جس میں زخم بالکل صاف ہو چکا تھا, کھال بھی آ گئی تھی, سب کچھ. ہڈی کا جو ٹوٹ جائے وہ آپریشن کریں اور اس کے بعد وہ جڑنے سے انکار کر دیں, نان یونین جسے کہتے ہیں, اس کا انہوں نے ذکر کیا. میں نے ان کو اپنے کیسز دکھائے. میں نے ان کو بتایا کہ اس کی جو ریکمنڈڈ ٹریٹمنٹ ہے اس میں بون گرافٹنگ اور روز پیٹلنگ سب کچھ شامل ہے. میں نے اس میں سے کچھ نہیں کیا. اتنا بڑا بٹر فلائی تھا, آپریشن کر کے کھولا تو پتہ لگا بٹر فلائی ہے. میں نے خالی اپنی جگہ ایک نیل ڈالی, اس پیسز کو اپنی جگہ رکھا اور میں نے پی آر پی اس میں پہلے تیار کیا تھا وہ لگا دیا. وہ جڑ گئی ہڈی. ٹھیک ہے, تو وہ اس پہ کہنے لگے کہ میں کرتا ہوں لیکن میرے رزلٹ نہیں ملتے مجھے. میں نے پھر ان سے پوچھا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کتنا بلڈ 10 ml بلڈ کتنا لیتے ہیں؟ کہیں گے 10 ml. میں نے کہا اس سے پی آر پی کتنا بنایا آپ نے؟ کہیں گے 3 سے 4 ml. میں نے انسٹنٹینیس جواب یہ دیا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کو کبھی رزلٹ مل ہی نہیں سکتا, یہ آپ صحیح نہیں بنا رہے ہیں. 10 ml بلڈ اگر لیتا ہوں میں تو اس سے 1 ml بھی پی آر پی نہیں بنتا ہے, 0.7 0.8 ہے. پھر اس کے اندر بھی گروتھ فیکٹر بہت سارے ہیں 22-26 کے قریب. اس میں سے کچھ گروتھ فیکٹر, ایک گروتھ فیکٹر دوسرے کے اینٹی کام کرتا ہے. آپ کو جو چاہیے ہوتا ہے اس کا اینٹی بھی نکالنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, پھر ہی وہ کام کرے گا. رائٹ. اور اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ 3, 4, 5, 6 ml. اب آپ کے گھٹنا ہے, اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے کیپیسٹی رکھی ہے 1 ml سائنوویل فلوئڈ کی. اس کے اندر آپ 5 ml اگر پی آر پی اپنے حساب سے بنا کے ٹھونک دیں گے تو وہ تو اور درد کرے گا. اچھا, ہمارے ساتھ کال بھی ہے. اس لیے ایک اچھی موڈیلٹی نالائقوں کے ہاتھ چڑھ گئی ہے اور اس سے وہ خراب کر رہے ہیں, اس کی ریپوٹیشن خراب کر رہے ہیں. بالکل. ہمارے ساتھ کالر موجود ہیں. اشفاق, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر صاحب سے بات کرنی تھی. میرا ایک بھائی ہے, تقریباً عمر اس کی ہے 17 سال, لیکن وہ اس کا دماغ جو ہے نا سلو کام کرتا ہے. وہ اگر اس کو مطلب گنتی 10 تک آپ یاد کرا دیں, مطلب 5 منٹ بعد 10 منٹ بعد پھر بھول جائے گا. اگر اس کو یہاں سے کام بتائیں کہ وہ کر کے آؤ, وہاں تک پہنچے گا پھر بھول جائے گا. تو اشفاق صاحب آپ اس بچے کو میرے پاس لا سکتے ہیں؟ جی جی لے آئیں گے. کراچی سے بات کر رہا ہوں میں, ملیر کینٹ سے. ملیر کینٹ میں ہیں آپ؟ جی جی. کنٹونمنٹ بورڈ میڈیکل سینٹر دیکھا ہے آپ نے؟ نمبر آپ اسکرین پہ ڈاکٹر صاحب کے نمبر چل رہے ہیں, آپ پروگرام کے بعد ان سے رابطہ کر کے ایڈریس پتہ کر لیجئے اور ضرور ڈاکٹر صاحب کو وزٹ کیجئے. جی ڈاکٹر صاحب ہم واپس آتے ہیں اپنے ٹاپک پہ. اچھا ڈاکٹر صاحب, میں آپ سے پوچھ رہی تھی کہ اکثر خواتین کا, میری بہنوں کا بہت بڑا مسئلہ ہے, ان کی کمر میں بہت درد رہتا ہے. تو مجھے بتائیے کہ اسٹیم سیل کے ذریعے کمر کا درد, یعنی یہ جو کمر کی آپ کی پیچھے ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے, کیونکہ بہت ساری فیمیلز کے آپریٹ ہوتے ہیں جب ان کی بچے ہوتے ہیں اور انجیکشن لگتا ہے, اس کی وجہ سے وہ ان کو بہت درد رہتا ہے. تو اس کا مجھے تھوڑا سا پلیز بتا دیجیے. 2 بات اس کے جواب کے 2 پوائنٹ ہیں. پہلا پوائنٹ تو یہ ہے کہ باہر بھی تو خواتین کے انجیکشن لگ کے ڈلیوری ہوتی ہے. ٹھیک ہے,
प्रोपोर्शन वाइज उनको इतना प्रॉब्लम नहीं होता है जितने यहाँ की ख्वातीन को होता है। अच्छा। ठीक है, डिलीवरी हुई, उसके बाद बिस्तर पे चली गई जी। उसके बाद पंजीरी खा रही हैं, ये खा रही हैं, वो खा रही हैं, ठीक है, वेट इतना बढ़ा लेती हैं, ठीक है, वो वेट जो है उसको डाल देती हैं उस पर्दे के पीछे कि जी हमारी कमर पे इंजेक्शन लगा था उसके बाद है। नो, वो आपने जो आराम तलवी है वहाँ पे डिलीवरी हुई यूरोप अमेरिका के अंदर, तीसरे दिन वो जाके जिम में एक्सरसाइज शुरू कर देती है, 10-15 दिन बाद जाके अपनी जॉब शुरू कर देती है। आप अपना वजन बढ़ा लेती हैं, उसकी वजह से कमर में तकलीफ होती है। ठीक है, ये बड़ा मसला है। कुछ ख्वातीन हैं जिनका वजन नहीं भी बढ़ता तो उसके भी होते हैं, तो क्या अगर इस तरह का कोई दर्द है, ये कमर का कोई दर्द है, तो उसमें भी आप ये ट्रीटमेंट करते हैं? देखें, आपका जिस्म जो है ना, जी, अल्लाह ताला की बनाई हुई सबसे खूबसूरत चीज़ है। ये अल्लाह ताला के अल्फाज है कि मैंने मिट्टी का एक पुतला अपने हाथों से बनाया और उसमें अपनी रूह फूकी, ठीक है, और उसके बाद हम तो हो गए लाफानी। ये ज़िंदगी है, फिर कुछ मौत का टाइम है और उसके बाद फिर ज़िंदा होंगे और सवाल जवाब, तो हम लाफानी है, ठीक है। इसका ख्याल रखना मैंने पहले भी कहा था आपका काम है। इसमें से हर चीज़ बन रही है, टूट रही है, ठीक है। नाखून आपके बड़े हो जाते हैं, काट देते हैं, फिर बड़े हो जाते हैं, बाल काट देते हैं, फिर बड़े हो जाते हैं। इसी तरह पूरी बॉडी जो है वो टूट रही है, बन रही है, ये एक अल्लाह ताला का सिस्टम है, ठीक है। इसमें से अगर आप उसको इतना मजबूत करें कि जो बन रही है उसको सपोर्ट मिल जाए, टाइम मिल जाए, तो आपको डॉक्टर की ज़रूरत नहीं है, आपकी बॉडी खुद अपने आप को रेक्टिफाई कर लेगी। लेकिन उसका ख्याल तो करें आप। बिल्कुल, वो लोग जो खुद से प्यार नहीं करते वो किसी से प्यार नहीं करते, ये वैसे मैं कहती हूँ। डॉक्टर साहब, हमारे साथ कॉलर भी हैं और कॉल के बाद आप ये भी बताएंगे कि आप कहाँ बैठते हैं, ताकि लोगों को ये भी पता चल जाए। अस्सलाम वालेकुम, कौन और कहाँ से? वालेकुम सलाम मैडम, मैं कराची से बात करूँ। मरकज। कौन बात करें कराची से? मरकज जी, मरकज साहब बताइए क्या सवाल है? मेरा डॉक्टर साहब से सवाल है ये कि मेरे भाई का 2 महीने पहले एक्सीडेंट हुआ था ना जी, तो वो ये कह रहा है कि जब वो नीचे झुकता है या ऊपर उठ रहे हैं ना, उसके सर में बहुत ज्यादा दर्द और चक्कर आते हैं। 2 महीने पहले एक्सीडेंट हुआ था और उसके बाद उनके 2 महीने पहले एक्सीडेंट हुआ था और अब उनको चक्कर आते हैं। जी, चक्कर और बहुत ज्यादा पेन होता है उसके सर में ना। सर में दर्द होता है? कुछ सवाल जी, बिल्कुल कोई उल्टी वगैरह की शिकायत तो नहीं थी? सर वो जब एक्सीडेंट हुआ जब थी सर, अभी नहीं है जी। दोबारा? अच्छा, पहले उनको वॉमिट होते थे मगर अब नहीं हो? अब नहीं है, अब जब दर्द है और चक्कर आते हैं। ठीक है, कौन के सवाल? देखें, बेसिकली ठीक है, स्ट्रोक जो है, आपको जवाब दे रहे हैं। स्ट्रोक जो है वो 2 तरह का होता है, हेमरेजिक और इस्कीमिक। 87% इस्कीमिक है, बाकी हेमरेजिक है। हेमरेज भी 2 तरह के होते हैं, ब्रेन सब्सटेंस के अंदर और जो बाहर की झिल्ली है उसके बाहर, ठीक है। वो बाहर की झिल्ली में जो खून जमा होगा वो भी कंप्रेस करेगा। तो कोई MRI हुआ इनका, CT MRI वगैरह कुछ? अगर नहीं हुआ है तो वो कराएं और वो दिखाएं। ठीक है डॉक्टर साहब, जाते जाते आप ये बता दीजिए, हमारे पास एक आखिरी मिनट बचा है, जो आप मैसेज देना चाहें आप मैसेज दे दीजिए इन लोगों के लिए, और ये ज़रूर बता दें कि आप कहाँ बैठते हैं। मैं नॉर्थ नाजाबाद में एक जगह बैठता हूँ, गुलशन में बैठता हूँ और डिफेंस में बैठता हूँ। ठीक है, 6 दिन है, मैंने 2-2 दिन तीनों जगह के रखे हैं। मंडे एंड थर्सडे नॉर्थ नाजाबाद है, ट्यूसडे एंड फ्राइडे गुलशन है, और वेडनेसडे एंड सैटरडे डिफेंस का है। डॉक्टर साहब नाज़िमाबाद में बैठते हैं, गुलशन में बैठते हैं, डिफेंस में बैठते हैं। इनके फ़ोन नंबर स्क्रीन पे चल रहे हैं, बहुत सी रिसर्च कर रहे हैं। आज हमने आपको बताया डाउन सिंड्रोम के बारे में, उन बच्चों के बारे में। उनको ज़रूर एक ख़ास जगह दीजिए क्योंकि पूरी दुनिया में उनका आलमी दिन भी मनाया जाता है, और उनको मोहब्बत और प्यार से रखें, वो अल्लाह पाक का एक तोहफ़ा है। बहुत सारे ऐसे बच्चे जो पैदा होते हैं उनकी डेथ भी हो जाती है, लेकिन वो बच्चे जो सर्वाइव कर जाते हैं उन बच्चों को जो है वो आप ज़रूर प्यार मोहब्बत से रखें। और यकीनन आपको ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगर कोई गलती हमसे हो गई हो तो हम तहे दिल से अपनी टीम की तरफ से, मेरी तरफ से माजरत। इंशाल्लाह कल मिलते हैं आपके साथ एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।